किसे फोन मिला रहे हो? फोन बंद करो, मुझे तुमसे बात करनी है। वहाँ रोहेल के पास मैं खुद मिलने के लिए नहीं गई थी। वो तुम्हें जबरदस्ती ले गया? जी। तुम अपनी टैक्सी में जा रही थी, उसने तुम्हारी टैक्सी रोकी और तुम्हें अपने साथ बिठा दिया। बिल्कुल ऐसे ही हुआ था। नहीं, खुद गई है, वो तुम्हें जबरदस्ती लेकर गया। मैंने तुम्हें उसके घर में देखा। मुर्तसिम, मेरे किरदार पे उंगली मत उठाओ। मैंने अपना किरदार बनाओ। मैं सिर्फ बात कर तुमसे सारे मोहब्बत कर रहा था, तुम चुपचाप सुनाई थी। खास डिश हो जो उसे पसंद हो, जो खा के उसका मूड अच्छा हो जाता हो। बिरयानी बहुत शौक से खाता है मेरा बेटा। मैं पहले भी बताया था, अब फिर बता रही हूँ मुर्तसिम। मैं कराची रोहेल से मिलने की नीयत से नहीं गई थी, सबा से मिलने गई थी। उसने मुझे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया और अपने फ्लैट पे ले गया। यहाँ से कूदने से मेरी सच्चाई साबित होगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्में आप देखेंगे। वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी? व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी? वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई? मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से चिलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है चिलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्में आप देखेंगे। वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी? व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी? वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई? मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से चिलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है चिलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्में आप देखेंगे। वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम
रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स, मेरा वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाब दी नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाब दी नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाब दी नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ,
پھر مجھے یقین آئے گا۔ اب اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس کی سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو؟ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی ہوں۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں پھر مجھے یقین آئے گا۔ اب اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس کی سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو؟ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی ہوں۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں پھر مجھے یقین آئے گا۔ اب اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس کی سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔
व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से चिलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची हूँ। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है चिलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इस चीज़ सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से चिलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची हूँ। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है चिलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इस चीज़ सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से चिलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची हूँ। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है चिलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इस चीज़ सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स मीरब वकास को बहुत उल्टा
जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी। व्यूअर्स मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी। वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई। मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स अगली किस्म में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ मीरब झूठी नहीं है, इसकी सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा।
تو ویور اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو۔ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی ہوں۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں، پھر مجھے یقین آئے گا۔ اب اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس کی سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو۔ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی ہوں۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں، پھر مجھے یقین آئے گا۔ اب اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس کی سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی مار؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو۔ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی ہوں۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں،
پھر مجھے یقین آئے گا۔ ابھی سر ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس چیز سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی ماری؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو؟ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں پھر مجھے یقین آئے گا۔ ابھی سر ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس چیز سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی ماری؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں زبردستی بٹھا لیا اور اپنے گھر کو لے کر گیا۔ لیکن ویورز مرتسم خان میرب کی بات کا یقین نہیں کرے گا اور میرب کہے گی کہ میں کیا کروں ایسا کہ تم میری بات کی یقین کرو؟ مرتسم کہے گا کہ نہیں، کچھ کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ ویورز مرتسم اور میرب گھر کی چھت پر ہوں گے۔ میرب مرتسم سے کہے گی کہ اگر مرتسم میں نے اس چھت سے چھلانگ لگایا تو تمہیں یقین آئے گا کہ میں سچی۔ ویورز مرتسم کہے گا کہ ہاں پھر مجھے یقین آئے گا۔ ابھی سر ویورز آپ دیکھیں گے کہ میرب ارادہ کرتی ہے چھلانگ لگانے کی، لیکن ویورز مرتسم خان اسے پکڑ لے گی اور پھر مرتسم کو یقین آئے گا کہ ہاں میرب جھوٹی نہیں ہے، اس چیز سچ بول رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سے اتنا ناراض ہوگا کہ اس سے صحیح طریقے سے بات بھی نہ کرے گا۔ تو ویورز اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے وقاص میرب سے پوچھے گا کہ میرب بتاؤ مجھے تم روہیل سے ملنے کیوں گئی تھی؟ ویورز میرب وقاص کو بہت الٹا جواب دے گی اور کہے گی کہ تم میرا باپ نہیں ہے اور میں تمہیں جواب دی نہیں ہوں۔ اس میں اچانک گولی چلنے کا آواز آئی اور وقاص اور میرب دونوں بہت زیادہ ڈر جائیں گے۔ میرب کی تو منہ میں بات بند ہو جائے۔ میرب سوچے گی کہ کیا ہوا، کیا مرتسم خان نے خود کو گولی ماری؟ وقاص انکل اور میرب دونوں جلدی جلدی باہر آئیں گے۔ میرب مرتسم خان کو کہے گی کہ مرتسم تم نے گولی کیوں چلائی؟ مرتسم کہے گا کہ پتہ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ کیسے چلی۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم کو کہے گی کہ مرتسم میں نے خود یہ سب کچھ نہیں، لیکن میں ٹیکسی میں تھی اور روہیل آیا اور اس نے مجھے اپنی گاڑی میں
ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इस चीज़ सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी? व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है और मैं तुम्हें जवाब दी नहीं हूँ। इसमें अचानक गोली चलने का आवाज आई और वकास और मीरब दोनों बहुत ज्यादा डर जाएंगे। मीरब की तो मुंह में बात बंद हो जाए। मीरब सोचेगी कि क्या हुआ, क्या मुर्तसिम खान ने खुद को गोली मारी? वकास अंकल और मीरब दोनों जल्दी जल्दी बाहर आएंगे। मीरब मुर्तसिम खान को कहेगी कि मुर्तसिम तुमने गोली क्यों चलाई? मुर्तसिम कहेगा कि पता नहीं, मुझे पता भी नहीं चला कि कैसे चली। व्यूअर्स, अगली किस्त में आप देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम को कहेगी कि मुर्तसिम मैंने खुद ये सब कुछ नहीं, लेकिन मैं टैक्सी में थी और रोहेल आया और इसने मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया और अपने घर को लेकर गया। लेकिन व्यूअर्स, मुर्तसिम खान मीरब की बात का यकीन नहीं करेगा और मीरब कहेगी कि मैं क्या करूँ ऐसा कि तुम मेरी बात की यकीन करो। मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, मुर्तसिम और मीरब घर की छत पर होंगे। मीरब मुर्तसिम से कहेगी कि अगर मुर्तसिम मैंने इस छत से छलांग लगाया तो तुम्हें यकीन आएगा कि मैं सच्ची। व्यूअर्स, मुर्तसिम कहेगा कि हाँ, फिर मुझे यकीन आएगा। अब इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि मीरब इरादा करती है छलांग लगाने की, लेकिन व्यूअर्स मुर्तसिम खान उसे पकड़ लेगी और फिर मुर्तसिम को यकीन आएगा कि हाँ, मीरब झूठी नहीं है, इस चीज़ सच बोल रही है। लेकिन फिर भी वो इससे इतना नाराज़ होगा कि इससे सही तरीके से बात भी ना करेगा। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे वकास मीरब से पूछेगा कि मीरब बताओ मुझे, तुम रोहेल से मिलने क्यों गई थी? व्यूअर्स, मीरब वकास को बहुत उल्टा जवाब देगी और कहेगी कि तुम मेरा बाप नहीं है